दोस्तों, दुनिया में कई जानवर शेर से ज्यादा ताकतवर हैं। हाथी उससे ज्यादा वजनी है, चीता उससे ज्यादा तेज दौड़ सकता है, गोरिल्ला उससे ज्यादा मजबूत होता है, मगर फिर भी जंगल का बादशाह शेर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि शेर की खुसूसियात उसे दूसरों से मुनफरिद बनाती है। वो सिर्फ ताकत से नहीं बल्कि अपनी जहानत, दिलेरी, लीडरशिप और प्लानिंग से राज करता है। वो जानता है कि कब खामोश रहना है, कब शिकार करना है और कब अपनी बाउंड्रीज का दिफा करना है। कामयाबी सिर्फ ख्वाब देखने से हासिल नहीं होती, बल्कि ये अज़्म, हौसले और मुसलसल मेहनत का नतीजा होती है। अगर तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है तो तुम्हें वही करना होगा जो कामयाब लोग करते हैं, और इसके लिए तुम्हें शेर की कुछ आदतें अपनानी होंगी, क्योंकि जंगल का बादशाह बनने के लिए बादशाह जैसा जीना पड़ता है। अगर तुम अपनी ज़िंदगी में एक लीडर बनना चाहते हो, अगर तुम्हें दूसरों पर बरतरी हासिल करनी है, तो तुम्हें भी वही आदतें अपनानी होंगी जो एक शेर को बादशाह बनाती हैं। ये वो आदतें हैं जो किसी भी इंसान को आम हुजूम से निकाल कर एक मुनफरिद, कामयाब शख्सियत के साथ साथ एक लीडर भी बनाती है। वीडियो आगे देखने से पहले नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन प्रेस करें। नंबर 1, बेखौफी। शेर कभी खौफजदा नहीं होता। वो अपनी ताकत पर भरोसा करता है और हर चैलेंज का सामना पूरे एतमाद से करता है। अगर तुम जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो तो डर और खौफ को अपने दिल से निकाल दो। नाकामी का खौफ, दूसरों की राय का खौफ या नए रास्ते अपनाने का खौफ, ये सब कामयाबी के दुश्मन हैं। बहादुर बनो, आगे बढ़ो और अपनी तकदीर खुद लिखो। नाकामियों से सीखो। जिंदगी में हर कोई नाकाम होता है, मगर फर्क सिर्फ ये होता है कि कुछ लोग हार मानते हैं और कुछ लोग सबक सीखकर आगे बढ़ते हैं। याद रखो, नाकामी तुम्हें खत्म नहीं करती बल्कि तुम्हें बेहतर बनाती है। अपने कंफर्ट जोन से निकलो। अगर तुम हमेशा आसान रास्ते चुनते रहोगे तो कभी बड़े आदमी नहीं बन पाओगे। मुश्किल हालात ही तुम्हें कामयाब इंसान बनाते हैं। अपनी गलतियों को तस्लीम करो, अपनी गलतियों को कबूल करो और उनसे सबक सीखो। जो लोग दूसरों पर इल्जाम डालते रहते हैं वो कभी कामयाब नहीं होते। नंबर 2, अकेलापन कबूल करो। शेर अकेले शिकार करता है। वो तन्हाई से नहीं घबराता बल्कि उसे अपनी ताकत बनाता है। दुनिया में हर कामयाब इंसान ने एक वक्त ऐसा गुजारा जब वो अकेला था, लेकिन उसी तन्हाई ने उसे अजीम बनाया। तुम भी अपनी स्ट्रगल में अकेले पड़ जाओगे। लोग तुम्हें नहीं समझेंगे, मगर यही वक्त तुम्हें मजबूत बनाएगा। अपनी ज़ात पर ध्यान दो। अक्सर लोग जिंदगी में दूसरों के कमेंट्स पर चलते हैं, मगर कामयाब वही होता है जो अपनी सोच, अपने ख्वाब और अपने नज़रिए को अहमियत देता है, खुद को बेहतर बनाता है। जब तुम अकेले हो तो उस वक्त को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करो। किताबें पढ़ो, नए हुनर सीखो और अपने अंदर की सलाहियतों को बेहतर बनाओ। तन्हाई तुम्हें मौका देती है कि तुम अपनी कमज़ोरियों पर गौर करो और उन्हें अपनी ताकत में बदलने की कोशिश करो। तन्हाई में लोग अक्सर कमज़ोर पड़ जाते हैं, लेकिन याद रखो, तुम्हारी असल ताकत तुम्हारी खुद-ए-तमादी और कॉन्फिडेंस है। तुम्हें दुनिया को कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं, बस खुद पर यकीन रखो और आगे बढ़ो। नंबर 3, मजबूत इरादा। शेर जब किसी शिकार पर नजरें जमा लेता है तो वो उसे हासिल करके ही दम लेता है। तुम्हें भी अपनी मंजिल पर वैसा ही यकीन होना चाहिए। कोई तुम्हें रोके, मुश्किलात आएं या राह में रुकावटें खड़ी हों, तुम्हें अपने ख्वाबों को नहीं छोड़ना। मजबूत इरादा वो फ्यूल है जो तुम्हें कामयाबी की मंजिल तक ले जाएगा। वाज़े मकासद तय करो। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तुम जिंदगी में क्या चाहते हो। बगैर किसी गोल के जिंदगी गुजारना ऐसे है जैसे बिना किसी नक्शे के सफ़र करना। एक शेर कभी अपनी कमज़ोरी को अपनी राह की रुकावट बनने नहीं देता। अगर तुम्हें किसी चीज़ में महारत हासिल नहीं तो उसे सीखो। दुनिया में कामयाब वही होता है जो अपनी मंजिल को नहीं भूलता। तुम्हें भी अपने गोल्स के साथ कमिटमेंट रखनी होगी और हर हाल में अपने ख्वाबों की तरफ बढ़ना होगा। अगर तुम मजबूत इरादे के साथ जिंदगी गुजारोगे तो कोई भी मुश्किल तुम्हारे ख्वाबों से तुम्हें दूर नहीं कर सकती। नंबर 4, सब्र और दुरुस्त वक्त पर वार। शेर हमेशा सोच समझकर शिकार करता है। वो बेसब्री से कोई भी कदम नहीं उठाता, बल्कि अपने शिकार पर गहरी नजर रखता है और बिल्कुल सही वक्त पर हमला करता है। तुम्हें भी सीखना होगा कि हर चीज का एक वक्त होता है। बाज़ औक़ात तुम्हें सब्र करना पड़ेगा, हालात के मुताबिक खुद को तैयार करना होगा और जब वक्त आए तो पूरी कुव्वत के साथ अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना होगा।
جلد بازی نقصان دیتی ہے۔ اکثر لوگ کامیابی کے راستے میں بے صبر ہو کر غلط فیصلے کر بیٹھتے ہیں۔ یاد رکھو کہ زندگی میں بعض چیزیں وقت مانگتی ہیں، اور اگر تم غلط وقت پر کوئی غلط فیصلہ لوگے تو وہ نقصان دہ ثابت ہوگا۔ اپنے موقع کا انتظار کرو۔ جب تم محنت کر رہے ہو لیکن فوری رزلٹس نہیں مل رہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ناکام ہو رہے ہو، بس تمہاری کامیابی کا وقت ابھی نہیں آیا۔ سیکھنے کے لیے وقت دو۔ کامیابی کے راستے میں صبر ضروری ہے، لیکن اگر تم ایک دن میں سب کچھ سیکھنے کی کوشش کرو گے تو شاید تمہارا سفر مختصر ہو جائے، لیکن اگر تم آہستہ اور مستقل سیکھو گے تو تمہاری بنیاد مضبوط ہوگی۔ جیسے شیر شکار سے پہلے اپنے ماحول کا باریک بینی سے مشاہدہ کرتا ہے، ہر چیز آبزرو کرتا ہے، ویسے ہی تمہیں بھی زندگی میں کسی بھی بڑے فیصلے سے پہلے حالات کو سمجھنا ہوگا۔ غلط وقت پر اٹھایا گیا ایک غلط قدم تمہیں کئی سال پیچھے دھکیل سکتا ہے۔ نمبر 5، باؤنڈریز کی حفاظت۔ شیر اپنی سلطنت کی حفاظت کرنا جانتا ہے، وہ دوسروں کو اپنی باؤنڈری پار کرنے نہیں دیتا۔ تمہیں بھی اپنی زندگی، عزت اور وقت کی حفاظت کرنی ہوگی۔ تمہاری زندگی میں ایسے لوگ آئیں گے جو تمہیں نیچے گرانا چاہیں گے، تمہیں ڈرانا چاہیں گے، مگر تمہیں اپنی عزت نفس کو برقرار رہتے ہوئے اپنی باؤنڈریز مقرر کرنی ہوں گی۔ ہر کسی کو اپنی زندگی میں داخل ہونے مت دو۔ کچھ لوگ صرف تمہاری انرجی کو کم کرنے کے لیے آتے ہیں، ان سے دور رہو اور اپنی زندگی میں صرف انہیں شامل کرو جو تمہاری عزت کرتے ہیں۔ انکار کرنا سیکھو۔ کچھ لوگ تم سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ اگر تمہیں لگے کہ کوئی تمہارا وقت یا انرجی ضائع کر رہا ہے تو صاف انکار کرو۔ اپنے اصولوں پر قائم رہو۔ دنیا میں بہت سے لوگ تمہیں صحیح راستے سے بھٹکانے کی کوشش کریں گے، لیکن اگر تم شیر کی طرح اپنی باؤنڈریز کی حفاظت کرنا جانتے ہو تو تم اپنی پرسنالٹی نہیں کھوؤ گے۔ اپنی عزت نفس کو کبھی مجروح ہونے نہ دو۔ اگر کوئی تمہیں کمتر محسوس کرانے کی کوشش کرے تو یاد رکھو، تمہاری عزت تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ دوسروں کی رائے پر مت چلو، اپنی قدر خود پہچانو۔ نمبر 6، لیڈرشپ کی صلاحیت۔ شیر جنگل میں قیادت کرتا ہے، وہ اپنے اصولوں پر چلتا ہے اور دوسروں کے پیچھے نہیں چلتا۔ تمہیں بھی اپنی زندگی کا لیڈر بننا ہوگا، خود اپنے فیصلے کرنے ہوں گے اور زندگی کو دوسروں کی خواہشات کے مطابق چلانے کے بجائے اپنی سوچ اور اپنے خوابوں کے مطابق جینا ہوگا۔ دوسروں کے پیچھے مت چلو، خود اپنا راستہ بناؤ۔ بھیڑ کا حصہ بننے کے بجائے اپنے راستے خود تلاش کرو۔ جو لوگ دوسروں کے نقش قدم پر چلتے ہیں وہ کبھی تاریخ نہیں بناتے۔ ہمیشہ ایک لیڈر وہی ہوتا ہے جو مشکل حالات میں بھی صحیح فیصلے کر سکے۔ اگر تمہاری زندگی میں چیلنجز آتے ہیں تو ان سے گھبرانے کے بجائے ان کا سامنا کرو۔ ایک لیڈر مشورہ ضرور لیتا ہے، لیکن وہ اپنے فیصلے خود کرتا ہے۔ تمہیں بھی سیکھنا ہوگا کہ کب دوسروں کی سننی ہے اور کب اپنے دل کی ماننی ہے۔ شیر کو اس کی طاقت پر یقین ہوتا ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ بادشاہ ہے۔ اگر تمہیں خود پر یقین نہیں ہوگا تو کوئی تمہیں لیڈر نہیں مانے گا۔ دوستو، آپ بے خوف ہو کر، اکیلا پن قبول کر کے، مضبوط ارادہ رکھ کر، اپنے مقاصد کے ساتھ وفادار رہ کر، صبر اور درست وقت پر وار کر کے، اپنی باؤنڈریز کی حفاظت کر کے اور اپنے اندر قیادت کی صلاحیت پیدا کر کے خود کو شیر جیسا بنا سکتے ہو۔ دنیا تمہیں یاد رکھے گی، تم خود کو منواؤ گے، تم اپنا راستہ خود بناؤ گے، اپنی منزل خود طے کرو گے اور کامیابی کی دنیا میں تمہارا نام درج ہوگا۔ تمام ٹپس میں سے آپ کو کون سی ٹپ پسند آئی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے نیچے دیا گیا سبسکرائب بٹن اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔